बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे याकूब भाई ने सवाल किया है, जो पाकिस्तान आर्मी के अंदर होते हैं, कि मैं जी बॉर्डर पर होता हूँ तो क्या मैं रोज़ा रखूँ या रोज़े की अफ्तार कर सकता हूँ। याकूब भाई, मैंने आपका सवाल पढ़ा और इसको रिपीट किया कि आप बॉर्डर पर काम करते हैं तो आया आप रोज़ा रखें या नहीं। इसकी डिटेल समझने के लिए थोड़ी सी मैं आपसे गुजारिश करूंगा, तवज्जो फरमाइएगा। दौरान जंग अगर लगी हुई हो दुश्मन के साथ, तो वहाँ तो सरी हदीस मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसको हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, ग़ज़वना मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी रमज़ान ग़ज़वतैन यौम बद्रिन वल फ़त्ह फ़अफ़्तरना फ़ीहिमा। ये जंग के लिए सरी हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमने यौम बद्र और यौमुल फत्ह को निकले तो दोनों के अंदर फ़अफ़्तरना फ़ीहिमा, हम जितने भी सिपाही थे, जंगजू थे, सब ने इफ्तार किया हुआ था। तो दौरान जंग आप रोज़ा न रखें, आपको इजाज़त है और यही आपके लिए रुख्सत है। अगर कोई चाहता है फौजी भाई कि मैं जंग भी करूंगा और रोज़े की हालत में, तो ये उसकी अजीमत होगी, लेकिन वो रोज़ा न रखे तो हदीस सरी मौजूद है, जिसको मुस्नद इमाम अहमद बिन खंबल के अंदर इमाम अहमद बिन खंबल रहिमहुल्लाह ने नकल किया है, और इस हदीस को दीगर भी कुतुब सित्ता के अंदर लाया गया है। और इसी तरीके से इमाम तिर्मिज़ी रहिमहुल्लाह ने एक बाब बांधा है, बाब ar-रुख्सत लिल मखारिब फिल अफ्तार। मखारिब जो है ना, खर्ब करने वाले लोगों के लिए अफ्तार की रुख्सत मौजूद है शरीयत की तरफ से। तो ये दो चीज़ें हैं, एक है अजीमत पर अमल पैरा होना और एक है रुख्सत पर अमल पैरा होना। अगर कोई रुख्सत पर अमल पैरा होगा तो उसको भी इजाज़त है, और कोई अगर अजीमत पर अमल करता है, रोज़ा रखता है, तो वो भी कर सकता है। लेकिन बेहतर ये है कि जंग के दौरान, जैसे सरी हदीस मौजूद है, तो आप जंग के दौरान रोज़ा न रखें। फिर अगर आप गाजी बनकर वापस आएँ तो उन दिनों के अंदर आप रोज़े की कज़ा कर सकते हैं। अब जो आप बॉर्डर पर होते हैं, तो बॉर्डर पर दो चीज़ों को देखना होगा कि अगर आप आसानी के साथ अपनी 8 घंटे की ड्यूटी करने के बाद अपने मकाम पर, अपने कैंप के अंदर जाकर रह सकते हैं, तो फिर आप रोज़ा रखें। लेकिन अगर धूप के अंदर, ऐसी मंजिल के अंदर जहां आपके लिए सख्ती है, परेशानी है, रोज़ा आप नहीं रख सकते, तो फिर आप जितने दिन भी बॉर्डर के ऊपर ड्यूटी देंगे, आप उन दिनों की अफ्तार कर सकते हैं। जैसे धूप के ऊपर खड़ा रहता है बैंकर के अंदर, वहाँ कोई पंखा नहीं है, वहाँ कोई चीज़ नहीं है, वहाँ दुश्मन का मुकाबला होता है और वहाँ गफलत भी नहीं की जा सकती, तो वहाँ भी आप रुख्सत पर अमल करते हुए रोज़ा न रखें। जिन दिनों के अंदर आपकी ड्यूटी ख़त्म हो जाए, फिर उन दिनों की जितने आपसे रोज़े रह गए आपने कज़ा करनी है। और इसका ख्याल हमारे कमांडेंट को भी करना चाहिए, जो फ़ौज के सिपा सालार होते हैं, जो जिस ब्रिगेड की कमांड कर रहे होते हैं, कि किन किन फौजियों ने रोज़े नहीं रखे दौरान बॉर्डर सिक्योरिटी के ऊपर फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए। और यही मसला हमारे पुलिस मैनों के लिए भी है कि अगर वो किसी भी डाकुओं के पीछे या किसी मुकाबला के अंदर हैं और रोज़ा नहीं रख सकते, तो वो अफ्तार की उनको इजाज़त होगी, लेकिन उन दिनों की उनको कज़ा करना होगी। ये सिक्योरिटी के जितने भी लोग होते हैं, मुश्किल हो, आप खुद हालात का अंदाज़ा करके समझ सकते हैं कि मैं इस हालत के अंदर रोज़ा नहीं रख सकता हूँ, तो आप रुख्सत पर अमल करें। और अगर आप अजीमत पर अमल करना चाहते हैं, नहीं मैं रोज़ा रखूँगा, और आप रोज़ा रख लेते हैं, तो आपका रोज़ा हो जाएगा। लेकिन अगर जंग हो तो उसके अंदर रोज़े से गुरेज करना ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि हमारे फौजी भाई अपने मुल्क का बेहतरीन तरीके से दिफा कर सकें। दूसरी बात,
ایک اس کو تحفۃ الاخبزی کے اندر جو شرح ہے امام ترمذی رحمہ اللہ کی الجامع الترمذی کی، اس کے اندر صاحب شرح نے لکھا ہے وفی دلیل علی جواز الافطار للمخارب عند لقاء العدو، جس وقت آپ دشمن کے مقابلے کے اندر ہوتے ہیں تو اس حدیث کے اندر جواز ان کے لیے موجود ہے کہ وہ روزہ نہ رکھیں۔ تو پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ دوران جنگ یا بارڈر پر ہیں اور وہاں سائے کا مسئلہ ہے، دھوپ کے اندر آپ کھڑے ہیں اور آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، تو آپ کو اجازت ہوگی کہ ان دنوں کا روزہ نہ رکھیں، اور جس وقت آپ واپس آئیں تو پھر آپ کو روزہ رکھنا ہوگا۔ اور اس کی ایک اور بھی وجہ ہوتی ہے، بعض ہمارے دوست جو ہیں دوسرے فوجی بھائی کو تانے دیتے ہیں، یا کوئی پولیس مین ہے دوسرے پولیس مین کو آپ روزہ نہیں رکھ رہے، تو ایسے تانا بھی آپ نہیں دے سکتے، چونکہ صریح حدیث کے اندر آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت فتح مکہ کے لیے نکلے تھے تو کچھ صحابہ نے روزہ رکھا ہوا تھا اور کچھ نے نہیں روزہ رکھا ہوا تھا۔ حدیث کے الفاظ ہیں فَلَمْ يَعِبِ الصَّائِمُ عَلَى الْمُفْطِرِ وَلَا الْمُفْطِرُ عَلَى الصَّائِمِ، یہ مسلم شریف کی حدیث ہے، اور اس حدیث کو امام ترمذی نے 2 مرتبہ نقل کیا ہے، اسی حدیث کو امام نسائی نے 3 مرتبہ نقل کیا ہے، اور اسی حدیث کو امام احمد بن حنبل نے مسند امام احمد بن حنبل کے اندر 7 مرتبہ نقل کیا ہے۔ ان محدثین نے اس حدیث کو کہ اگر کوئی ہمارا فوجی بھائی یا ہمارا پولیس مین روزہ نہیں رکھ سکتا تو دوسرا ساتھی اس کو تانا نہیں دے سکتا کہ آپ نے روزہ نہیں رکھا ہوا۔ ظاہر ہے وہ ایک مہم کے اندر نکلے ہوئے ہیں، جیسے موجودہ ہمارے ملک کے اندر رد الفساد چل رہا ہے، جس کے اندر ہماری لا انفورسمنٹ کی جوان جو ہیں وہ اپنی جانیں بھی دے دیتے ہیں، سارا دن تعاقب کرتے ہیں ان کا دہشت گردوں کا، تو اس کے اندر اگر وہ روزہ نہ رکھیں تو ان دنوں کی افطار وہ کر سکتے ہیں اور دوسرے دنوں کے اندر وہ روزہ رکھیں۔ تو سیکورٹی اور انفورسمنٹ کے جتنے بھی جوان ہوتے ہیں، خواہ وہ پولیس سے متعلق ہوں یا وہ فوج سے متعلق ہوں، ان کے لیے رخصت شرعی طور پر موجود ہے، کوئی بھی رخصت شرعی طور پر موجود ہے، ان کو کوئی بھی الزام نہیں دے سکتا۔ لیکن پھر ان کے جتنے بھی اگر تھانے کا تھانے دار ہے ایس ایچ او ہے تو اس کو خیال کرنا چاہیے اپنے محتاط پولیس عملے کا، اور اگر کوئی فوجی بھائی ہے تو اس کا جو کمانڈر ہے اس کو خیال کرنا چاہیے کہ اس نے روزہ نہیں رکھا، اب اس کو چھٹی دینی چاہیے اور یہ ریسٹ کرے، اللہ کا حکم بھی بجا لائے اور ہمارے ملک کے وطن عزیز کا خیال بھی صحیح معنوں کے اندر ہوتا رہے۔ تو یعقوب بھائی یہ آپ نے جو سوال کیا ہے یہ ہمارے فوجی بھائیوں کے لیے بہت ہی، ہماری پولیس مینوں کے لیے بہت ہی ضروری مسئلہ تھا، جس کے کچھ گوشوں کو میں نے واضح کیا ہے۔ اللہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ہمارے یہ جوان جو سارا دن دھوپ پر، سارا دن برف باری کے اندر، سارا دن جو ہے نا وہ کیسے بھی حالات کے اندر دشمن کا مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں، ان کا ایک ایک لمحہ جو ہوتا ہے وہ وطن عزیز کی سالمیت کے لیے ہوتا ہے، اور یہ اگر اپنی نیت اور ارادے کو اسی پاکیزہ طریقے سے رکھیں تو اللہ کی بارگاہ کے اندر ان کو بہت بڑا مقام ملتا ہے اور رتبہ شہادت پر فائز ہوتے ہیں۔ تو پھر اور ہی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ۔ اللہ عمل کرنے کی، سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔